सिंध खां आहियूं के करिए बाबा असां ॾसे तोखां जॾहिं वियासीं न हे न ॿुधाए न असां ॿुधाए असां तोखां उठां फोन करें तो बाबा असां आंदे पियो हेलो वो तरीक पुछनी जे कचहरी जावे ना तो तरीक वकास पुछी तो कुछ क्या वो तरीक जितने दिए सुना ना पे सबने सारा जवाब जवाब से खैर हो गया जितने दिए सुना जाओ ना फकीर मां जाओ ना खारे कर दे इत्थे आई ठिकांजी सो जाई है सरदार साहब सुनो बारू मार खंडर ले आविए साडे को सूहो भी अस्सलाम वालेकुम जी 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 अच्छा सरदार साहब तो असां इस इलाके का तारुफ कराइए हां ये कितने गांव है जतोई ने 550 मुरबा बल्कि हुन 800 मुरबे तूते हैं कि पिछले दो पिंड ने सियालां दे ओही बलोचां जतोइयां खरीद ले इस इलाके दे विच साईं सब कुछ है अल्लाह दा दित्ता होया पहले जी दबदबा मेरे तालीम थोड़ी कम है तालीम 10 जिस घर च तुसीं इत्थे आए बैठे हो ना ये कोई साडा ये शौक नहीं कि असां सोफियां ते बनना है असां बलोच हैं मैं एक और बात कर रहा इतने चौधरी रांधे सोफे आन ले तो बड़े बड़े चौधरी मिल आन ले इतने अल्हम्दुलिल्लाह इस खानदान दे भी जरनैल ही हैं एसपी हैं डीसी हैं जज हैं इसे फैमिली जेड़ी ये कोई साडी फैमिली या साडी फैमिली सानू इस चीज की कमी ये सानू असल कमी खा जाती हुन जितों मैं भज के आया तो नहीं पता मैं अपने काम में मैंने सरदार का पता लगा आकिब खान उन्होंने खान असनाद खान का बाबू मीर का कि सरदार आ रहे हैं मैं हाजिर हो गया असल वो सरदार नहीं वो जरनैल होवे या अपना जिम्मेदार जरनैल होवे ऐसे फैसले ले कबीले दे चौधरियां दी मंड ते बरवाड़ियां दी मंड ते सियालां दी मंड ये सियाल स्टेट है सियाल कौम दा वो जदों जी मेन मसले आंदे ना वो तू ग्रांटा आ गई वो सारियां अपने इलाके कार ये हमारे जस्टिस रिटायर जज साहब हैं ये जज रहे हैं इन्होंने पूरी जिंदगी अपने कौम के लिए बिल्कुल एक मेहनत की है मैं अपनी एक बात बता रहा हूँ मेरा एक गांव है जैसे आपका ये गांव है बख्श जतोई नाम था बख्श जतोई कदीमी एक नाम है स्टेशन में ये अंग्रेज के दौर का वो हमारे पढ़ दादा थे उनके नाम का वहाँ झगड़ा हो गया आपस में तो ये वहाँ जज थे तहसील के जज थे तो मैंने साहब को अर्ज की कि जनाब गरीब हो चाहे वो खरबापति हो अरबापति हो उसके अरब हमें किस काम के हैं वो अरब हम क्या करेंगे हमें प्यार चाहिए मोहब्बत चाहिए खुलूस चाहिए इज्जत चाहिए तो इस वजह से हम आए हैं कि आपके साथ ये मीटिंग करें लेकिन कुछ ऐसा मामला हुआ कि यहाँ के कुछ लोग वो छोड़ो उनको हमें इंशाल्लाह डील करेंगे उनको बताएंगे जैसे इरफान है मोहब्बत बहुत है लेकिन थोड़ा डिसिप्लिन सही नहीं है अबरार साहब थे उनका भी थोड़ा डिसिप्लिन सही नहीं रहा जिस वजह से ये थोड़ा गड़बड़ हो गई है क्योंकि हम यहाँ मेहमान बन के आए इरफान भाई के अब इरफान भाई से पूछ रहे हैं कि फलाने बंदे का हमसे राब्ता किया है हमें दावत दे रहा है हम जाएं वो कह रहा है ना जाए ठीक और वो जिंदगी में हमने देखा भी नहीं अब पंजाब बड़ा सूबा है यहाँ डाकू भी हैं हम खुद डाकू रहे हैं ना मेरा जो शहर है बख्श जतोई वहाँ स्मगलरी होती थी हीरोइन चरस आफीम भंग धाड़ेल डाकू चोर लुटेरे सब हमारे गांव में थे वो बात नहीं है हम डरते नहीं है लेकिन अपनी इज्जत महफूज रखना हमारा फर्ज है क्योंकि ये जतोई पूरी जतोई कौम की एक वो होगी कि भाई जतोई पंजाब में गए सरदार बड़े और उनको ये मामला हो गया इसलिए हमने अपना हिफाजत रखनी है ठीक तो हम इस वजह से थोड़ा ये गड़बड़ हुआ है इंशाअल्लाह ताला हम आप बड़ो सरदार को आपको सबको हम ये कहते हैं खुदारा मुतहद हो जाओ
सिंध सूबे के लेवल से, पाकिस्तान के लेवल से अगर कोई आपको तकलीफ आए, हमने पंजाब में एक अपना ये ताहिर साहब है, इसको हमने सदर बनाया है अजवा की तरफ से। उसके बाद हम ये अपना इरफान साहब है और हमारे मरकज के चीफ जस्टिस हैं मोहम्मद उमर जतोई साहब बलोच। तो बात ये हम कहना आ रहे हैं आपके पास जो आज आए हैं, यही मकसद है कि आप मुत्तहद हो जाओ, इकट्ठे हो जाओ, एक दूसरे का गम, एक दूसरे की मदद करो, अपनी सेहत का भी ख्याल रखो कि दुनिया का एक जिंदगी का दिन फिर नहीं आएगा। और अपने बच्चों को अच्छी तालीम दो कि ये गरीब बच्चे, ये खेती करने वाले बच्चे, ये मुस्लिम बच्चे, ये इंशाअल्लाह ताला बुलंद मकाम पे जाएं और इज्जत पाएं। ये हमारी कौम की इज्जत है, ये जतोई बिरादरी की इज्जत है, ये हमारे जतोई कौम की इज्जत है। इसलिए हम चाहते हम अच्छे होंगे तो हमें दुनिया अच्छा कहेगी। यहाँ हमें बड़ी खुशी हुई कि माशाअल्लाह यहाँ जो भी नून लीग का हो या कोई काफ लीग का हो या कोई पीपल्स पार्टी का हो, हैं सब जतोई, जीतते जतोई हैं। तो हमें बड़ी खुशी हुई। इंशाअल्लाह आप सिंध में आओ, कराची में कोई आपका मसला है जायज़ ना हो ये ना सोचना, हमारे जतोई भाई हो, इंशाअल्लाह ताला लड़के भी करवाएंगे, मर के भी करवाएंगे, प्यार से भी करवाएंगे। अपने जतोई भाई का काम इंशाअल्लाह होगा। अल्लाह खैर फरमाए। हम आपसे दिली मोहब्बत करते हैं और हम भी चाहते हैं हमसे भी आप मोहब्बत करें कि ये सिलसिला हमारे नस्लों का, कौम का चलता है, क्योंकि हमारे प्यारे नबी को अपनी कौम प्यारी थी, कुरैश खानदान के थे, हम जतोई खानदान के हैं, हमारी माँ एक है, हमारे वालिदैन एक हैं, फिर ये थोड़ा इधर उधर बट गए। तो जिसमें गैरत नहीं, जिसमें ये मोहब्बत नहीं, जिसमें ये पहचान नहीं, मैं कहता हूँ वो जतोई नहीं। जतोई वो है जिसको दर्द हो। तो हमारे जो मरकज़ के सदर हैं उनको दर्द दें और हम उसके तर्जुमान हैं। इंशाअल्लाह हम सदर का नंबर देंगे। पंजाब के जो भी सूबे हैं, जो भी काम हो, आपका नादरा में हो या आपका काम कोई एमए ने आपको तंग कर रहा है बिला वाजिबी, सियासी एक चक्कर होता है ना, उसमें हम आपका साथ देंगे। हमें जो हो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहु समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, सदक़ल अज़ीम। हमारा मंठार अली जतोई लाड़काना से मेरा ताल्लुक़ है। हमारा यहाँ आने का मकसद, पहले तो मैं आप लोगों का मशकूर हूँ कि आप लोग हमारे पास हम आया और आपने हमें इज़्ज़त दी, इज़्ज़त बख्शी। तो हमारा आने का मकसद सिर्फ ये है कि ये जो हमारी तंजीम है आल जतोई वेलफेयर एसोसिएशन, एक मुनज़्ज़म तंजीम है, एक नज़्म व नस्क वाली तंजीम है। इसमें ये नहीं होता कि भाई कोई मंशूर से या आइन से हम बाला हो के चले जाएंगे। तो हम यहाँ इसलिए आए हैं कि आपसे कोई है, पहली मुझसे मेरी शिकायत आप लोगों को ये है कि आप बलोच कहलाते हैं, जतोई नहीं कहलाते। पहले तो मैं आपसे लोगों से शिकायत ये करता हूँ कि हम जतोई हैं फिर बलोच हैं। पहले हम जतोई हैं फिर बलोच हैं। अगर आप बलोच कहलाते हो तो फिर हमारी अम्मा जतो की मुखालफत करते हो, जिसने हमें पैदा किया है उसकी मुखालफत करते हो। हम अम्मा जतो के बेटे हैं तो जतोई हैं। हमारा जो बाप है वो फ़कीर मुराद अली वलीउल्लाह था, वो भेड़ बकरियाँ चलाता था लेकिन वलीउल्लाह था, और वो ऐसा मामूली आदमी नहीं था, बहुत बड़ा वलीउल्लाह था। तो माँ की तरफ से हम बहादुर हैं। हमारी माँ ने जंगें लड़ी हैं, माई जतो ने जंगें लड़ी हैं और जंगें जीती हैं मुखालफों से, जंगें मुखालफों से जीती हैं। वो बड़ी सिपह सालार थी। वो 1 रुपया होता, पहले 1 रुपया होता था, तो उसको हाथ में लेके ऐसे करती थी तो वो अल्फाज मिट जाते थे, ऐसी ताकत औरत थी। अगर वो 1 रुपया हाथ में लेके, 1 रुपया हाथ में लेके वो उसको ये मसलती थी तो दोनों तरफ के जो अल्फाज थे वो मिट जाते थे। इतनी ताकतवर औरत थी, मामूली औरत नहीं थी। तो हम जब बलोच कहलाते हैं उसकी नफी करते हैं और इनकारी है उसके। जतोई को बोलो
जतोई बलोच, जतोई बलोच बोल के फिर बलोच बोलो तो आपकी इज्जत बढ़ेगी, शान भी बढ़ेगा, आप इज्जत वाले हैं, शान भी आपकी बढ़ेगी। लेकिन सिर्फ लिखते हो इरफान बलोच, फलाना बलोच, तो भाई बलोच तो हो कौन? बलोच की जो जाते हैं तुम हो कौन? ये तो तुमने हमें पता ही नहीं कि आप कौन है। बलोच तो हो, तो हम मान लिया हमने, हो कौन? हम कहते हैं हम जतोई हैं। मैं तो बलोच भी नहीं लगाता, जतोई हूँ, फखर से कहता हूँ मैं जतोई हूँ। और बाप हमारा वलीउल्लाह था, तो आपके सिंध में और पंजाब में जतोई वलीउल्लाह भरे पड़े हैं, जतोई वलीउल्लाह है। हमारा जो मेरा गांव है वो है मियाँ बखो फकीर। रात को शेर आता है उसकी मज़ार पे शेर आता है हाजिरी भरने के लिए और फिर चला जाता है। लोग खड़े होते कुछ नहीं कहता, अब नहीं आता क्योंकि अब तो आबादी बढ़ गई है, पहले आता था। तो वो वलीउल्लाह है। उसके बाद और कोई है, और कौन सा ऐसा ही है दक्षिण में, कौन सा? पीर चंडाम, वो आपका पंजाब से आया हुआ है माइग्रेट करके, वो बहुत बड़ा वलीउल्लाह है। बाप की तरफ से हम वलीउल्लाह हैं, सब तो नहीं है जो जिनमें है वो वलीउल्लाह है। तो मेरा कहने का ये मकसद है कि मैं पहले भी गया था कि किसी गांव में आपके करीब, उनको मैंने कहा तो कि हम बलोच, तो मैं बलोच करा होगा, जतोई करा, खुदा के वास्ते जतोई कह रहा हूँ। बलोच लगाओ बाद में, लेकिन क्यों डरते हो जतोई कहलवाने? क्यों शर्म आती है आपको जतोई कहलाने? नहीं आनी चाहिए। हम अपनी माँ का नाम रोशन करते हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि अपना हदीस है, कुरान शरीफ में माँ का जिक्र है कि माँ के कदमों में जन्नत है। अरे जिसके कदमों में जन्नत है उसका नाम क्यों घबराते हैं? जिनके कदमों में जन्नत है। एक बात ये, दूसरी बात ये, इस हमारे इस तंजीम के नाम को फैलाओ। आपके यहाँ 7 गोट है, 10 गोट है, कितने भी हैं, उससे नाम को फैलाओ उनके पास। उनको बोलो भाई हमारी जतोइयों की तंजीम है पूरे पाकिस्तान की, और ये गवर्नमेंट के पास रजिस्टर्ड है, ऐसे नहीं है, गवर्नमेंट के पास हम रजिस्टर्ड है। तो उनको ये समझाओ कि भाई ये जतोई कौम की जब कभी किसी पर कोई वक्त आता है तो बाहर निकल लो, मुजाहरे करो। किसी जतोई पे, वो जतोई बलोचिस्तान का हो, सिंध का हो, पंजाब का हो, हम पंजाबी, सिंधी, बलोची पे यकीन नहीं रखते। हम यकीन रखते हैं अपने सिर्फ एक बात पे कि वो जतोई, जिस जतोई के साथ नाइंसाफी होगी हम उठ खड़े होंगे। वो जतोई पंजाब का हो, सिंध का हो, बलोच, अब तो पश्तो बोलते हैं जतोई हैं, उसमें डेरा इस्माइल खान में पश्तो बोलते हैं जतोई। तो चारों सूबों में जब मैंने ये तंजीम बनाई थी तो मुझे ये ख्याल था कि मैं अपने पूरे जहाँ जहाँ जतोई मेरे रहते हैं उन सबको मैं इकट्ठे करूँगा। साईं मोहम्मद उमर जैसी शख्सियत, और भी बहुत हमारे दोस्त हैं, उन जैसे आलिया खान है, साईं है, साईं बैठा हुआ चेयरमैन इलेक्शन कमेटी, साईं बैठा हुआ ये हमारा बाबू साहब, बाबू फरोज जतोई साहब, ये हमारे पंजाब के सदर हैं। अजवा पंजाब, जितना भी पंजाब है सदर हैं। और ये नंबर इनसे ले लो, इनसे कांटेक्ट में रहो। हम लाड़काना से आपके पास ना भी पहुँचे ना, ये ज़रूर पहुँचेगा, क्योंकि पंजाब सूबे का सदर है और यहाँ का जनरल सेक्रेटरी आपके ज़िले का, आप जानते हैं, आपका रिश्तेदार है, वो सूबे पंजाब का जो है वो जनरल सेक्रेटरी इब्रार अहमद को जानते हैं आप, इब्रार अहमद जतोई को जानते हैं आप, वो जनरल सेक्रेटरी है। ये सरदार गढ़ का जिला रहीम यार खान का ये सदर है। और सैफुल्ला जो वहाँ सोया है तो सैफुल्ला जो है वो सीनियर नायब सदर है, वो भी आपके इलाके का है। हमने तो जंग को 2 सीटें दी हैं सूबे में, पंजाब में, लेकिन फिर जब हम आए, आप 8-10 लोग बैठे हों, तो हम उसमें नाराज़ नहीं हैं। 8-10 बैठे थे, हम जब दोबारा आए तो इस 8-10 के बजाय 15-20 हो, फिर जब तीसरी बार आए तो 40-50 हो, फिर 100 हो। जब ये बात आप फैलाएंगे ना जतोई अपने आप को समझ कर, तो लोगों के ऐसे ऐसे बुजुर्ग बैठे, ये जो दोस्तों को समझाएं जतोइयों को, भाई एक प्लेटफार्म पे आ जाओ, सब आ जाओ एक प्लेटफार्म पे, तो ये हमारी फिर जीत भी होगी। और जब हम को जाना है वापस लाड़काना में, तो प्लेटफार्म को हम शुक्रगुजार हैं कि आप जैसे दोस्तों से हमें मिलाया, हमारी
حوصلہ افزائی کی. اللہ تعالیٰ خیر بھی ہو گئی ہے تو میں سمجھتا ہوں اور کوئی تکلیف نہیں کرے گا. یہ کرو گے یہی تو بس یہ ہماری گزارش ہے. اللہ تعالیٰ آپ لوگ خوش رکھے. آپ لوگوں نے ہمیں بہت ہماری عزت افزائی کی بزرگوں سے مل کے. عرفان تو بہت اچھا آدمی. ضلع جھنگ کا یہ صدر ہے پورے ضلع کا. ہاں تو کہہ رہا ہوں یہ صدر ہے پورے ضلع کا. تو آج عرفان انشاءاللہ تعالی میں جب دوسری بار آئیں گے ہم اور محمد عمر خان سے تو یہ ہمارا صدر ہے پورے پاکستان کا اور چاروں صوبوں کا. یہ ریٹائر جسٹس ہے, جج ہے, جج. یہ بہت بڑی شخصیت ہے. یہ اپنی جب آپ چلیں گے آگے تو ان کا آپ کو پتہ لگے گا کہ کتنی شخصیت ہے. یہ ہمارا مولوی صاحب ہے. یہ درس و تدریس اور یہ واعظ کرتا ہے لوگوں کو اللہ کی طرف. میں بھی اپنے قوم سے محبت کرتا ہوں. بلاتا ہے. نہیں میں بتا رہا ہوں آپ کی بات بھی. یہ قوم سے محبت کرتا ہے تبھی تو یہاں آیا ہے. لڑ بھی پڑتے اگر یہ محبت نہیں کرتا تو یہاں کیوں ہوتا. یہ اپنی قوم سے محبت کرتا ہے تبھی آتا ہے. لیکن ہم اس وقت تقریر کے موڈ میں نہیں ہیں. تقریر نہیں کریں گے. ہمیں دیر ہو رہی ہے. اس وقت تقریباً 2 بج رہے ہیں. 2:30 بج رہے ہیں. ہاں صحیح 1 بجے ہم جائیں گے. ہم پتہ کہتے ہیں 8-9 بجے پہنچیں گے. 8-9 بجے پہنچیں گے. اصا سن لیجیے. اصا سارا منشور سن لیا. کیا سنوں جڑا تساں دسیا جی مائی جتو یہ میر جلال خان دی یہ مراد خان بھتیجے میر جلال خان دی اپنے ساؤٹ بول دو کیا بول دو. اس کے کزن ان کے ساتھ شادی ہوئی. وہ مراد فقیر شادی نہیں کرنا چاہتا تھا. وہ کہتے میں فقیر آدمی ہوں. لیکن وہ حج پہ گیا. حج کے بعد آیا تو شادی اس نے کہا کہ میں شادی کر کے بیٹی سے ہم کسی اور کے دینے کے نہیں ہم آپ کو دیں گے. شادی کی تو 6 مہینے کا بچہ پیٹ میں تھا تو یہ مر گیا مراد فقیر. تو اس کی بیٹی اپنا بیٹا ہوا میر جاتن. ہم حقیقت میں میر جاتن کی اولاد ہیں. وہ مرد ہے لیکن جتو کہتے کوئی بات نہیں ہم اس کی بھی اولاد ہیں. لیکن میر جاتن کے بیٹے ہیں. 2 بیٹے اس کے ہوئے. پھر میر جاتن سے جو 2 بیٹے ہوئے ایک سے ہم جتوئی پیدا ہوئے. ایک سے پھر دوسرا پڑا ہے شروں کا. وہ شر پیدا ہوئی. ہاں وہ شر بھی جتوئی ہیں. میر جاتن کی اولاد ہیں. اللہ کرے گا ان کو سمجھ اللہ تعالیٰ دے گا. شر بھی جتوئی ہمارے ساتھ شر ہیں. بہت سے شر ہمارے ساتھ ہیں. آپ کی مہربانی. اگر آپ سے دوست کوئی بولنا چاہتا ہے تو ٹھیک ہے. نہیں تو ہم جائیں گے. ہمیں واپس اس وقت ہم 1 بجے جائیں گے نا نہیں تو ہم یہ سمجھو کہ 8-9-10 بجے پہنچیں گے. گاڑی پہنچنا ہے نا. ہاں گاڑی پہنچنا ہے نا. علاقہ بڑا علاقہ نہیں. آپ کچھ بولنا چاہتے ہیں. پنجاب کی ہماری کچھ بولنا چاہتے ہیں. پنجاب کی ہمارا بلوچستان کا نہیں. اگر آپ کچھ بولنا چاہتے ہیں بولے بولو. آپ کچھ بولنا چاہتے ہیں 10 منٹ تسی مزید. السلام علیکم. ایک تو میرا گلا کل پرسوں سے رات سے خراب ہے. میرا گلا پہلے ٹھیک تھا. الحمدللہ بہت بڑی خوشی ہوئی. میرا یہاں 3ری دفعہ یا میں اتنے آیا. سر پنجابی ہو جائے نہیں پنجابی اردو جو یہ صحیح بول سکو بولو پہچان جاؤ. ساڈے کول بولی وہ تسی بھی نہیں پہچان سکے. سارا پاکستان سے چند بندے میرے جگہ ٹکڑے میرے اپنے خون میری برادری. السلام علیکم. میرا نام محمد طاہر خان جتوئی. میں پنجاب دا صدر ہاں. 2 سال ہو گئے. پہلے جنرل سیکرٹری تھی میں. میرے سینئر نائب صدر نے سیف اللہ خان جتوئی اتنے پہلے بیٹھے تھی اور ادھر بیٹھے تھے. نائب صدر قاسم خان جتوئی وہ اجے تک نہیں ویکھیا. وہ بھی تہاڈا جاندا ہے. قاسم بابا قاسم. ہاں میں سمجھا سردار. جنرل سیکرٹری عمران خان جتوئی وہ ادھر خرچی چاڑ دے ہونے. ضلع کا صدر سی منتخب کیتا عرفان خان جتوئی نو. میں بڑا فخر کرتا. عرفان خان جتوئی ایک عظیم انسان ہے. یہ اور دوسرے بلوچوں کے پیجتے تھی. انہوں نے میں دعوت دیتی ہے. میں کہ تسی بھولیا ٹھیک ہے بلوچ تے جاؤ سی پیجاتے اپنا جا خون جتوئی دا پیج ہے تسی لیان بانی کو ساڑی کو لاؤ. انہیں دعوت قبول کی تھی. اپنی طرح
تنظیم کا نام ہے آل پاکستان جتوئی ویلفیئر ایسوسیشن. انہوں نے میں دسیا انہوں نے میں ایڈ کرا رکن ساڈے بانی نے جنہوں نے اجوا پڑھی 30 سال تو انہوں نے بڑی اپنی زندگی وقف کی. انہیں دھکے بھی کھا دے جس طرح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم طائف سے گئے انہوں نے تکلیف ہی نہیں. انہوں کی مثال وہ تو بڑے معتبر شخصیت تھی. یہ گئے اپنے اجوا جتوئی قوم دے اپنے تعارف واسطے ایک وڈیرے کو گئے سندھ دے لڑکے دا بھئی میں تنظیم بڑی جتوئی قوم لوگ کٹھا کرنے واسطے آپ ایک اپنا مٹھ ہوئیے کٹھے ہوئیے مضبوط ہوا گے. بولے کہ جا تو کون ہوتا ہے؟ وہ سیاسی بندہ تھی. وہ اس واسطے نہیں کہ لوگ کی کہیں گے جتوئی آپ خود کٹھا کرتا پہ یہ تعصب پھیلا لے. انہوں نے یہ سوچ نہیں ان کی یہ سوچ کہ ساری سارے پاکستان جڑے بیٹھے نے سارے کٹھے ہو. میں واللہ بلا کہنا کہ میں ڈردا سی سندھ میں کہ اتنے ڈاکو ہیں ڈگیٹ ہیں بڑے نقصان کے قتل کر دینے. خدا کی قسم جدوں میں اجوا چایا اجوا چ میں شامل ہویا اس تو پہلے ایک بندہ کہہ رہا سی کہ جدوں ڈگیٹی پیندی ہے نا سندھ دے وچ تو تسی یہی کہنا ہے کہ میں جتوئی ہاں وہ تین خود بخود چھڑ دینا ہے. یہ جتوئی دا وڈا نا ہے. یہ اجوا بنانا یہ تنظیم جتوئی بنانا بلوچستان سارے اللہ خان وہ گئے نے اتنے بھی ایسی اتنے بھی ایسی سیف اللہ کو بھی جانے نے وہ سارے جتوئی قوم کا میرے پتہ لگا. بلوچستان میں بھی نہیں جانتا سی. میرا میں رہی میں خان محدود سی کہ اپنی قوم پورے پاکستان میں کوئی نہیں. الحمدللہ سندھ دیکھا جائے تو سندھ یہی لگتا کہ پورے جتوئی بیٹھے نے وہ صرف سندھ بیٹھے نے. اگر پنجاب میں کہیے تو یہ سندھ گھاٹے نے پنجاب میں زیادہ نے. تو پھر جب وہ بلوچستان ویکیا یا جتوئی کو گیا اتنے جانے بھی 2 صوبے جڑے نا پنجاب ہو گئے سندھ ہو گئے اس تو بھی بات اتنے بیٹھے نے. اور میر مرتضیٰ خان جتوئی غلام مصطفیٰ جتوئی جاننا ہے جنوبی ایشیا کا وڈا ایک جاگیردار سی. وہ بیٹا غلام مرتضیٰ خان سارے اپنے اتنے ایک بندے گئے منسٹر سی جدو اسلام آباد. انہیں دسیا کہ بلوچستان سندھ پنجاب تھی وزٹ کیتے اپنے جو ملے تعارف کرایا. تو اسی ڈیرا اسماعیل خان جاؤ تو اسے جاؤ اس تو ٹانڈک اتنے بندے اپنے جتوئی بیٹھے رہے اتنے بھی گوٹ چیک جی میں اپنا گاؤں نے اپنے اتنی وہ پشتو بھی بولتے ہیں سرائکی بھی بولتے ہیں. جی میں ہوں اپنی زبان تھوڑا فرق ہے تھی بھی سارے سرائکی لیکن تھوڑا لہجے کا فرق ہے. میرے کہنے کا مطلب ہے کہ چلو بزرگوں نے گل کی ہے ایک دکھ بھری گل کی سانو اس چیز کا دکھ ہے. اجوا بھی اس طرح بڑی ہے اس محرومی کو ختم کرنے واسطے الحمدللہ ایڈی بلوچ صاحب تے جنرل ریٹائر ہوئے نے. صغیر صاحب نے میری ملاقات ہی پچھلے سال تھی شادی آئے سی. ڈی سی او اج کل الحمدللہ پروموٹ ہو گئے نے وہ ود ہوتا ہے. وہ صاحب گل خان وہ جج نے اپنا دستگیر خان یعنی تعلیم الحمدللہ میں پنجاب دے میں فخر گل کراں گا کہ پنجاب عہدے زیادہ تر اپنے جھنگ دے زیادہ عہدے دار نے. سندھ بھی بہت نے سیکٹری بیٹھے نے. اپنا جج صاحب ریٹائر ہونے ان چھوٹے بھائی سی وہ پورے سندھ کا ڈائریکٹر FIA دا اپنا سبا کو خان وہ انہوں نے اچھی طرح جانتا وہ بھی سندھ نے سیکٹری زراعت نے سیکٹری تعلیم نے. اپنی قوم سیاست بھی گھٹ نہیں تعلیم گھٹ نہیں. لیکن افسوس والی گل جی میں بزرگ نے دسی ہے کہ اتحاد نہیں اپنے کو. اگر اتحاد ہوتا اپنے اتنے چیئرمین بننا سی کونسلر بننا سی وہ MLA منہ بھی کھانا سی. سارے مطالبے تھی یہ مطالبے پورے کرو گے اسی ووٹ دینا ہے. اگر سارے مطالبے پورے نہیں ہوئے تو اسی ووٹ نہیں دینا. وہ میں اگر کی خوش آمد MLA MP دی تو بھائیوں نے نہیں کی تھی وہ اڑ گئے اسی ووٹ سے نہیں دینا. انہیں یہ کہنا جو تیر ووٹ دے رہے وہ نہیں دینا کوئی ضرورت نہیں پھر اپنا کم ہی نہیں ہونا. اللہ دے بندے ہو اپنے 7 چاکے نے 7 چاک چھوٹی قوم نہیں بیٹھی نو بڑی گل ہے کہ اپنا یہ نہ ہوئے کہ اپنا ہور قوم دا بندہ انہوں چیئرمینی واسطے کھڑا کیتے اپنا اپنی قوم کو ختم کروا آپ خود اپنا نقصان کرتے پہ. اللہ
ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ। ਮੈਂ ਇਹ ਵੀ ਦੁਆ ਕਰ ਸਕਦਾ ਸਾਰੇ ਇਕੱਠੇ ਰਲ ਕੇ ਸਿਆਸਤ ਵੀ ਇਕੱਠੇ ਰਹੋ, ਸਿਆਸਤ ਵੀ ਇਕੱਠੇ ਰਹੋ। ਜਿਸ ਤਾਲੀਮ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਜਸਤਜੂ ਕਰਦੇ ਪਿਓ, ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਪਿਓ, ਐਵੇਂ ਇੱਕ ਮੁੱਠ ਹੋ। ਇਹ ਅਜਵਾ ਇਹ ਆਰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਜਤੋਈ ਵੈਲਫੇਅਰ ਐਸੋਸੀਏਸ਼ਨ ਨਾ ਹੈ, ਉਹਦਾ ਮੁਖਤ ਸਿਰ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਇੱਕ ਲਫ਼ਜ਼ ਕੀਤਾ ਅਜਵਾ। ਅਜਵਾ ਇਹ ਜਤੋਈ ਦਾ ਮੁਖਫਫ ਨਾ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਜਾਓਗੇ ਨਾ ਵੀ ਅਜਵਾ ਸਾਡੀ ਤਨਜ਼ੀਮ ਹੈ ਜਤੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈ ਨਾ। ਲੇਕਿਨ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦੀ ਕਾਵਸ਼ ਨਾਲ ਮਿਹਨਤ ਨਾਲ ਇਹਨੇ ਰਜਿਸਟਰਡ ਕਰਾਈ ਹੈ। ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਚੈਲੰਜ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਬੰਦਾ ਵੀ ਚੈਲੰਜ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, ਹੋਰ ਕੌਮ ਦੀ ਗੱਲ ਪੇ ਕਰਦਾ, ਆਪਣੀ ਕੌਮ ਦੀ ਨਹੀਂ। ਸਿੰਧ ਕੋਈ ਹੋਵੇ, ਕੋਈ ਐਸੇ ਵੀ ਸਾਡੇ ਭਾਈ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਮੁਖਾਲਫਤ ਕਰਦੇ ਪਏ ਨੇ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਅਹੁਦੇ ਜੋ ਸੈਕਟਰੀ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਜਨਰਲ ਸੈਕਟਰੀ ਨੇ ਬੜੀ ਪਾਵਰ ਰੱਖਦੇ ਨੇ, ਕਹਿੰਦੇ ਥੋੜੇ ਸਾਡੇ ਭਾਈ ਨੇ ਬਲੋਚਿਸਤਾਨ ਦੇ ਕੁਝ ਚੰਦ ਜਾ ਜਿਵੇਂ ਇਤਫਾਕ ਤੁਹਾਡਾ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਉਹਨੇ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਸਦਰ ਬਣਾਓ, ਸਾਨੂੰ ਜਨਰਲ ਸੈਕਟਰੀ ਬਣਾਓ, ਚੇਅਰਮੈਨ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਬਣਾਓ, ਮੈਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਹੋ, ਸਾਡਾ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਕਮਿਸ਼ਨ ਦੇ ਚੇਅਰਮੈਨ ਉਹ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਸਿੰਧੀ ਟੋਪੀਆਂ ਦੇ ਸਾਡੇ ਭਾਈ ਖਾਲੇ ਸਾਹਿਬ, ਉਹ ਗੈਰ ਜਾਨਬਦਾਰ ਕਰਾ ਦੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਬਹੁਤ ਮਾਰ ਸ਼ਖਸੀਅਤ। ਇਹ ਕੋਈ ਏਕੜ 2 ਏਕੜ 4 ਏਕੜ ਦਾ ਜ਼ਿਮੀਦਾਰ ਨਹੀਂ ਬੈਠਾ, ਕਈ 100 ਏਕੜ ਦਾ ਜ਼ਿਮੀਦਾਰ ਬੈਠਾ ਹੈ। ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਖੋਲੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਕਾਲਜ ਖੋਲਿਆ ਹੈ ਵਕੀਲਾਂ ਦਾ। ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਰਿਆਇਤ ਵਾਸਤੇ ਮੁਫਤ ਮੇਰੇ ਆਪਣੀ ਬਰਾਦਰੀ ਦੇ ਬੰਦੇ ਆਣ, ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤਾਲੀਮ ਮੁਫਤ ਕਰਾਵਾਂ, ਤਰੱਕੀ ਕਰਨ, ਮੇਰੀ ਬਰਾਦਰੀ ਤਰੱਕੀ ਕਰੇ। ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਖਿਆਲ ਨੇ ਪਹਿਲੀ ਤੋਂ ਰੱਖ ਕੇ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਤੱਕ ਉਹ ਖੋਲ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਜੁਤਾਏ ਵਾਸਤੇ ਫਰੀ ਫੰਡ ਮੇਰੀ ਜੁਤਾਈ ਕੌਮ ਤਰੱਕੀ ਕਰੇ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਸੀ, ਰੋਜ਼ ਨਹੀਂ ਲੱਭਦੀ, ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਆਏ ਨੇ ਕੌਮ ਦੀ ਖਾਤਰ, ਆਪਣੇ ਖੂਨ ਦੀ ਖਾਤਰ ਆਏ ਨੇ ਕਿ ਆਪਣੀ ਕੌਮ ਨੂੰ ਪੈਗਾਮ ਯਾਤੀ ਕਰੇ ਜੀ। ਤੁਸੀਂ ਇਕੱਠੇ ਹੋਦੇ ਸਿਆਸਤ ਵਿੱਚ, ਜਿਵੇਂ ਹੁਣ ਤਾਲੀਮ ਵਿੱਚ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਪਿਓ, ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਸਿਆਸਤ ਇਕੱਠੇ ਹੋਦੇ, ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਸਮ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਇੱਥੇ ਰੋਡ ਹੋਣਾ ਸੀ, ਇੱਥੇ ਹਾਈ ਸਕੂਲ ਹੋਣਾ ਸੀ, ਬਲਕਿ ਹਾਈ ਤੋਂ ਕਾਲਜ ਹੋਣਾ ਸੀ। ਲੇਕਿਨ ਕਿਆ ਹੈ, ਤੁਹਾਡੀ ਸਾਡੀ ਕਮਜ਼ੋਰੀ ਹੈ। ਅਬ ਤਮਾਸ਼ਾ ਦੇਖਦੇ ਹੁਣ ਮੈਂ ਅੱਖ ਜ਼ਿਆਦਾ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦਾ, ਜਜ਼ਬਾਤ ਤੋਂ ਗੱਲਾਂ ਵੀ ਥੋੜਾ ਮੇਰਾ ਸਹੀ ਹੋ ਗਿਆ। ਇਹ ਖੁਸ਼ੀ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਅੱਲਾਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ। ਮੈਂ ਨਾਰਾ ਲਾਉਂਦਾ ਜਤੋਈ ਕੌਮ ਦਾ, ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਕਹਿਣਾ ਹੈ। ਨਾਰੇ ਜਤੋਈ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ, ਨਾਰੇ ਜਤੋਈ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ, ਨਾਰੇ अजवा पाकिस्तान जिंदाबाद। अब आपके सामने हमारे प्रेसिडेंट जो मरकज के हैं जस्टिस जज साहब मोहम्मद उमर जतोई साहब कुछ बयान फरमाएंगे और आप इसको तवज्जो दें और उस पर अमल। जनाब मंठार अली खान जतोई बानी अजवा, मौलाना शौकत अली जतोई, हमारा खालिद हुसैन खान वो चेयरमैन है इलेक्शन कमीशन का, साईं मोहम्मद ताहिर खान प्रेसिडेंट है पंजाब का, साईं शाह बाबू और दीगर हजरात, अस्सलाम वालेकुम। हमारी ये जमात जो है वो गैर सियासी है, किसी का किसी सियासत से कोई वास्ता नहीं है, लेकिन ज़रूरत पड़ती है। इसी का बुनियाद हमारे मोहतरम जनाब मंठार अली खान जतोई ने डाला। इसी ने ये जमात जो है इसका नाम है ऑल पाकिस्तान जतोई वेलफेयर एसोसिएशन। इसी ने इसी का बुनियाद डाला, इसी को रजिस्टर कराया है और सारे मुल्क में जतोई में इनकी वाक़फ़त कराई है। आपको पहले ही बताया कि हम 3 सूबे तो जतोई है, लेकिन खैबर पख्तूनख्वा में भी वहाँ भी निकाल है, वहाँ भी वो रहते हैं, पश्तो हैं। जैसे हम जतोई खास तौर पर सराइकी बोलते हैं, यहाँ सिंध में सिंधी, इधर पंजाबी होती है, बलूचिस्तान में बलोची, उर्दू, सिंधी, सराइकी ये बोलियाँ चलती हैं। तो इसी ने बड़ी जद्दोजहद की है, बड़ी कोशिश की है। सिर्फ और सिर्फ ये जमात जो है वो है गैर सियासी, लेकिन फलाह और बहबूद के लिए। किसका फलाह बहबूद? सिर्फ जतोइयों का।
जब हम खुशहाल होंगे, ठीक ठाक होंगे, हमारे पास तालीम आ जाएगी, हम बच्चों को पढ़ाएंगे, हमारे बच्चे ऊपर बड़े अफसर बनेंगे, तो हमारे पड़ोसी जो होंगे ना, हम उनका भी ख्याल रखेंगे, बाद में उनका भी ख्याल रखेंगे, उनका हमारे पे हक होगा। लेकिन हम पहले अपने आपस में मोहब्बत पैदा करें, एकता पैदा करें, इकट्ठे हो जाएं, एक दूसरे के काल पे क्या कहते हैं आप, लब्बैक कहें, तो इंशाल्लाह हम तो जो सबसे आगे आ जाएंगे, सियासी तरह पे आगे आ जाएंगे। हम अगर हिसाब किताब आदमशुमारी का करते हैं तो आधे से ज़्यादा बलोच हैं जतोइयों के साथ। पहले जतोई जब उभर के, जतोई सबसे ज़्यादा हैं। जैसे आपने कहा मीर जलाल को एक बेटी 3 बेटे थे। कौन कौन से थे? रिंद, लाशार, कोराई, होत, एक बेटी थी। और उनका खानदान तो बड़ा था, भाई भी थे, उनके भतीजे भी थे, जैसे मोहम्मद मुराद खान, बड़ा फकीर का बुजुर्ग आदमी था। हमारा जो बाप है, दादा कहें या बाप कहें या कहें उनको, वो बड़ा बुजुर्ग था, औलिया अल्लाह था। तो सबके लिए हमें हर एक को लबैक करना पड़ेगा। हम खुद में मुत्तहद होंगे तो इंशाअल्लाह ताला हमारी फतह होगी, हमारी जीत होगी। बच्चों को पढ़ाएं, बच्चों को तालीम दें, सेहत का ख्याल रखें। कोई गाँव है उनमें लाजमी है कोई डिस्पेंसरी होनी चाहिए, कोई रचा बचा की वो होनी चाहिए, ये लाजमी है। दूसरे जो आते हैं एमएनए बनते हैं, वो अपने एक घर होता है, वहाँ हॉस्पिटल होती है, वहाँ हाई स्कूल होता है, लेकिन हम जतोई जो है कितने में है आपस में मुतहद नहीं है, हमारा कोई काम नहीं हो रहा है। हमें आपस में मुतहद होना चाहिए। इंशाल्लाह अगली तरफ हम आएंगे तो बड़ा इजलास होगा, इंशाल्लाह होगा जी। 2 मार्च नु जी 2 मार्च बलोच का चढ़े है। बलोचिस्तान में कोरोना ही खत्म हो जाएगा। बलोच का जतोई का नहीं। नहीं वो तो अच्छा, वो तो सब बलोच है, उसी में आएंगे, क्यों नहीं आएंगे? हम लेकिन हम बलोच हैं, हमारा ये है कि जतोई बलोचे, लाचारी बलोचे, रिंद बलोचे, है कौन सा बलोच? बलोच तो है, हम जतोई है, जतोई बलोचे, रिंद बलोच बलोचे, है। लाचारी लेकिन पहले बलोचे, जतोई है। या कोई पहले जतोई बात बलोच है। कोराई बलोचे, बलोच तो सभी है। आप जतोई हो ना, हम आपस में जतोई हाथ खड़ा करे, सारे जतोई हैं। आप जतोई हो ना, तो आप कहो जतोई बलोच। क्या कहोगे? भले बलोच कहो, क्या कहोगे? अगर ये जो मार्च बता रहे इरफान साहब, उसको भी बताओ। हाँ, हम बलोच हैं, लेकिन हम जतोई बलोच हैं। हम कौन से बलोच हैं? जतोई बलोच हैं। पहचान बनाओ। मैं आपको अपना तारुफ भी कराऊँ। मोहम्मद उमर नाम है, पन्नो आकर तहसील हमारा डिस्ट्रिक्ट सक्कर में मैं रहता हूँ, सिंध में, और नंबर साईं को दिया हुआ है। इरफान के पास भी होगा, और हमारा पेज है, उसी पे नंबर है, नेट पे भी नंबर है हमारा। कहीं भी कोई भी हमारा काम हो, हम आपके साथ होंगे। वो कोई शेर पढ़ रहा था, पर शेर पढ़ कागज मंगा दे। साहब सदर के बाद तकरीर का कोई जो है तो मौका नहीं बनता। बहरहाल मैं अपनी बिरादरी की तरफ से अपने आए हुए मस्जिद मेहमानों का दिल की अथाह गहराइयों से खुश आमदीद कहता हूँ। मैं आपको ये बताता चलूँ, बल्कि तारीफ़ करता चलूँ कि आप थोड़ा सा महसूस कर रहे थे कि आवाम इतनी नहीं आई। आपके आने से आधा घंटा पहले हमारे कबीले का एक बहुत बड़ा हादसा हुआ है, जिसमें मुश्ताक खान बलोच वो जख्मी हुआ और उसकी जो वाइफ थी वो वफात पा गई है। जिसकी वजह से इतना रश नहीं हुआ, ये आपको क्लियर करना था। उसके बाद 1-2 शेर। मोहम्मद की सुन्नत अदा करता है जो आले नबी से वफा करता है। मोहम्मद की सुन्नत अदा करता है जो आले नबी से वफा करता है। आतिफ जहाँ में मुअज़्ज़िज़ है वो, उसका खुदा भी हया करता है। आतिफ जहाँ में मुअज़्ज़िज़ है वो, उसका खुदा भी हया करता है। तीरों नीचे नमाज पढ़ते मोहम्मद के नवासे रहे,
شیر پیتے معصوم دے کر دیتے خود کو دلاسے رہے. وہ عاطف ایسے عظیم صابر کہ دنیا ان کی مثال دے. حوض کوثر کے وارث ہو کر حسین تھے جو پیاسے رہے. یہ تھی میری عقیدت. اپنی ماں بولی میں ایک دو شعر اپنے معزز مہمانوں کے لیے. تیرے آیا تھالیاں بھر بھر کے ودا چوریاں میں ورتاواں صدقے جاواں. تیرے آیا تھالیاں بھر بھر کے ودا چوریاں میں ورتاواں صدقے جاواں. کچے ویڑے دی بوئیں پدھری تے پلکاں دی سیج وچھاواں صدقے جاواں. ڈولاں دی تھاپ تے طرزاں وچ تیرے ناں دے گاون گاواں صدقے جاواں. تھکاں دریس تو عاطف جس ویلے ساہ کڈ کے لڈیاں پاواں صدقے جاواں. منی بیٹھا ڈول شرینیاں میں تیرے ناں دیاں ڈیر ونڈیساں. آن گین پتا سے تھیں دے وچ گرو چار چفیر ونڈیساں. اس عید تے ملن جے آ گئیوں تاں کہ شکر دے سیر ونڈیساں. میں عاطف خان پنجیری دی بکا نال چنگیر ونڈیساں. آخر تے ایک دو شعر اپنے تعارف تے. جنگ دیاں جوکاں بہو مشہور ان سات مایا. منگے جے بیلی دیواں گاٹے دی رات مایا. جنگ دیاں جوکاں بہو مشہور ان سات مایا. منگے جے بیلی دیواں گاٹے دی رات مایا. جنگ دیاں جوکاں اڈا مدھانی جوت لگدا ہے. کملا دل نہ تیرے باجو رہ سکدا ہے. جنگ دیاں جوکاں نہ جوکاں دا ہر پاسے. جنگ دیاں جوکاں نہ جوکاں دا ہر پاسے. جویں کر سٹے انج وی سستے کئی نہ سے. جنگ دیاں جوکاں کوڑی جوک وچ مل مینوں. جند لکھ دینا دے چا عاطف دل مینوں. آپ لوگوں کی بہت مہربانی. کہاں گیا یہ جو ہمارے فوت ہو گئی تو ہمارے بانی اجوا اور صدر صاحب کہہ رہے ہیں ہم ان کے غم میں شریک ہوں. دعا مانگو. جنازہ ہی نہیں ہوا. جنازہ نہیں ہوا جی. آدھی منجی نہیں ہے. منگو دعا اٹھائیں منگو یار. دعا تو مانگ سکتے ہیں. دعا خیر دعا خیر. جو زخمی ہیں اللہ ان کو صحت دے رب العالمین. اور جو فوت ہو گئے اللہ اس کی مغفرت فرمائے. اللہ اس کی آگے آسانی فرمائے. ہمارے جتوئی قوم کے ہیں میرے مولا ان کی نگہبانی فرمانا اور عالم برزخ میں جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمانا یا اللہ. اور جو زخمی ہیں ان کو صحت عطا فرمانا. ہم جتوئی قوم کو اجوا کو ہمارے بانی کو ہمارے صدر فریدی لن جو بھی ہیں بابو صاحب جو بھی آئیں ہمارے میرے مولا سب کو شاد و آباد. اور جنہوں نے ہمیں بھلی کار کہا خوش آمدید کہا یا اللہ ان کی عزت و آبرو ہر بچوں کی خیریت کرنا. اللہم صلی علی محمد و آلہ وسلم. سڑک بنی ہوئی ہے نہ کچھ بھی تسی انج کرو انہوں کو اسی ووٹ نہیں دینا اس لیے دینا تو ساری سڑک بنا نہ بنائے تو پھر کہیں. سارے علاقے میں ایک ہے اسی بلوچ ہے جتوئی ہے اور دوسرے کو ہم سندھی کہتے ہیں. ہمارے علاقے میں وہ ایم این اے کے ٹکٹ پہ لڑا. ہم نے اس کو کہا ہمارے علاقے میں روڈ نہیں ہے اسکول بھی نہیں ہے دے گا تو ہم ووٹ کریں گے. ہمیں الیکشن سے پہلے ہمیں بڑی مہربانی آباد رکھے. اس کے بھائی نے کہا الیکشن کے بعد کریں گے نہیں کریں. اس کا بڑا بھائی جو ایم این اے بن رہا تھا اس نے کہا جب تو یہ ضدی ہے پہلے بناؤ پہلے بنے. کل جگیرہ بھی ہیں سب کچھ ہے. سردار بابو خان جتوئی بہت امیر ترین کافی رقبے کا مالک ہے. میں تقریباً 2 دفعہ اتھے سندھ گیا بلوچستان بھی گیا. سردار صاحب اور اتھے دعوت کی تھی. انہوں نے یہ واضح آکھیا بھئی جھانگ دا بندہ شاید کوئی نہ سی جو میں دعوت دیتی ہے. اور میں سکول ڈیوٹی بھی کرتا ہوں ہمیشہ اللہ خیر کرے. میں جویں بھی مجبوراً میں جناب صاحب میٹنگ جا کے پہنچیا میں حاضری لوائی جھانگ دی. اور سردار صاحب اور نے سانو پورے سندھ دے اپنی گڈی تے جناب صاحب ساریاں اتھے جا وکھائیاں بے نظیر بھٹو دے مزار سب جگہ انہیں سانو اپنی گڈی تے چکر کٹا کے پھرائے. اور سردار منٹھار خان دے
اور بیٹے کی شادی ہوئی ہے اس نے کارڈ بھیجا باقاعدہ جنگ اس نو امید ہے کہ جنگ چوں مینوں 100% بندہ نہیں آندا پنجاب والے اور انشاءاللہ تعالی میں کہ تو کارڈ بھیجیا ہے اس انشاءاللہ تعالی اوتھے حاضری دیواں گے اس لیے نہیں دتی اس لیے دتی ہے ساڈا جتوئی ہے اسی جتوئی ہے اساں اس لیے جاونا ہے او ساڈا خون ہے اساں خون واسطے جا رہے ہیں کسے دے شان واسطے نہیں جا رہے اے ایتھے آن اے ساڈے اوتے اپنی قوم واسطے آن اپنے خون واسطے آن اے اس واسطے آن وے ساڈے بھائی ہیں اساں انہاں نوں ملنا ہے اساں اوتھے جانا ہے اس واسطے آن اور انہاں نوں کوئی کسی قسم دا انہاں دا اساں شکریہ ادا کرنے ہاں بہت مہربانی جناب صاحب شکریہ یہ منٹار سائیں یہ آخر میں یار تو خرچہ کیا تھا آپ نے ایک ایڑا خرچہ ہے میرا تے دل بھی راضی نہیں ہوندا پیا وہ ایک اور شے ہے یوں کجے گئی ہاں پیا تو اب یار کا اے آئی صاحب ساڈے بلوچاں دی روایت نے جی اونٹنی جو دودھ ہی نے خالص اونٹنی جو دودھ دی کھیر اونٹنی جو دودھ دی کھیر ہی نے ہاں جی چمچ لائے ہاں ہے جی جی چمچ دے جی چمچ थोड़ो इहो चमचो ही कोने रसा कढो त तव्हां ॾे न बाबा इहो राइजो न वो तो चमचो ॾियो ताज़ा तरीन अपलोड्स की नोटिफिकेशन हासिल करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में दिए गए घंटी के निशान को दबाना ना भूलें। ये भाई कदीर खान बलोच सियालवी मूवी मेकर सही चाक नंबर 175 जिला जंग बड़ी मेहरबानी।